बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सबसे पहले पाकिस्तान साउथ अफ्रीका T20 स्क्वाड T20 मैच, बाबर और रिजवान कहां खड़े हैं और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में नई तब्दीलियां। एक इंतहाई इम्पोर्टेंट खबर जो इस वक्त सामने आ रही है कि सरफराज अहमद को चीफ सिलेक्टर बनाने का कभी इम्कान है, बल्कि कहीं तक तो ये खबर रिपोर्ट हो चुकी है कि सरफराज अहमद को चीफ सिलेक्टर बना दिया गया है। इस पर मोहम्मद आमिर ने भी एक तफसीली वीडियो बयान अपने फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पे पोस्ट की, जिसमें उन्होंने बहुत ही ज़्यादा ये एक पॉजिटिव साइड ली पीसीबी की जानिब से कि अगर सरफराज अहमद को सिलेक्टर बनाया जा रहा है तो ये सबसे बड़ी पॉजिटिव चीज़ होगी पीसीबी के लिए, पाकिस्तान क्रिकेट के लिए। दूसरे नंबर पर आमिर ने तो यहाँ तक कह दिया सरफराज अहमद एक इंतहाई ईमानदार और मेहनती शख्स हैं। वो जो भी बात उनके दिल में होती है वो ज़ुबान पे लेके आ जाते हैं। वो किसी से बुग़्ज़ नहीं रखते, किसी के साथ ज़्यादती नहीं करते और टैलेंट पहचानते हैं। अगर उनको चीफ सिलेक्टर ना बनाया जाए तो कम से कम सिलेक्शन कमेटी का मेंबर ज़रूर बनाया जाए। अब सेकंड नंबर पर दूसरी अफवाहें ये भी थी कि मोहम्मद आमिर को वापस लाया जाएगा सरफराज अहमद चीफ सिलेक्टर जब बनेंगे, तो ये बात एक अलग है, इसको बाद में डिस्कस करेंगे। उससे बाद जब सिलेक्शन कमेटी, पीसीबी, कोचेस और ये सारी चीज़ें इकट्ठे बैठ के एक तफसीली मीटिंग हो रही थी तो वहाँ पर चंद चीज़ें फाइनलाइज की गई और कुछ बातें भी तल्ख हुई। उनमें सबसे मेन जो बातें थी बाबर और रिजवान के मुतल्लिक थी। एक साहब थे जो इस कमेटी में मौजूद थे और उन्होंने बरमला ये कहा कि बाबर और रिजवान बेशक स्लो रन रेट के साथ बैटिंग करते थे, लेकिन कम से कम विकेट इन हैंड रखते थे और पीछे बैट्समैनों को कोई प्रेशर नहीं होता था इतना ज़्यादा। आराम से एक अच्छा टारगेट सेट हो जाता था। कम से कम कोई एक मैच उठा के बता दें जिसमें बाबर या रिजवान इन दो में से किसी ने परफॉर्मेंस ना दी हो। अब जब से इन दोनों को ड्रॉप किया गया है उसके बाद से इस टाइम तक कोई एक सिंगल मैच दिखा दें जिसमें किसी ओपनर, दोनों ओपनर्स ने अच्छी परफॉर्मेंस दी हो या सेंचुरी भी की हो। बाबर रिजवान ने तो इंडिया जैसे बड़े मैच में भी 100+ स्कोर करके ना सिर्फ मैच जितवाया बल्कि 10 रन से मैच जीतने का इंडिया के खिलाफ रिकॉर्ड भी बनाया था। उनका मजीद कहना था कि अगर बाबर और रिजवान जब तक टीम में वापस नहीं आते पाकिस्तान टीम कभी भी नहीं संभल सकती। अब ये कर सकते हैं कि इनमें से एक बंदे को ओपनर खिला दें और एक बंदे को नीचे। अब यहाँ पर बात ये तो कहाँ तक पहुँची अल्लाह बेहतर जानता है। असल चीज़ यहाँ पर बाबर आजम के लिए जो बुरी है वो है सरफराज अहमद का चीफ सिलेक्टर का बनना या खबरें चलना। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं ये चीज़ एक पब्लिक ज़द आम है हर ज़बान पर कि बाबर आजम की वजह से ही सरफराज अहमद की ना सिर्फ कप्तानी ख़त्म हुई बल्कि सरफराज अहमद को टीम से भी ड्रॉप किया गया। और आज वहीं पर जहां बाबर आजम मुसलसल काफ़ी टाइम से मुश्किलात का शिकार हैं, टीम में भी उनकी जगह नहीं बन रही या टीम से उनको ड्रॉप किया जा रहा है, उनकी जगह बनने नहीं दी जा रही, अलग चीज़ है। वहीं पर बाबर आजम के लिए एक और बड़ा मुश्किल पहाड़ जैसा सामने एक हदफ और नज़र आ रहा है और वो है सरफराज अहमद को अगर चीफ सिलेक्टर बनाया जाता है तो उनको कैसे इंप्रेस करेंगे जो जिनकी कैरियर आप ये कह सकते हैं कि बाबर आजम की वजह से ख़त्म हुआ या बाबर आजम ने ख़त्म किया और ख़ुद कप्तान बने। हालांकि सरफराज अहमद की अगर रिकॉर्ड ट्रैक चेक करें तो सबसे सक्सेसफुल कैप्टन भी कहीं ना कहीं जाके सरफराज अहमद बनते हैं और पाकिस्तान टीम को टीम बनाने वाला भी सरफराज अहमद था एक बहुत बड़े टाइम तक। तो खैर इन दी एंड इसके अलावा कुछ चीज़ें आपके साथ डिस्कस करेंगे। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट बाबर और रिजवान को टेस्ट स्क्वाड में तो ऐलान कर दिया गया है। अब रही बात T20 और वनडे की तो कहीं पे भी ऐलान अभी तक नहीं हो सका स्क्वाड का भी और ये भी कंफर्म नहीं है कि इनको खिलाया जाएगा या फिर नहीं। लेकिन मेरी असेसमेंट यही है कि इनको नहीं खिलाया जाएगा, इनको मौका नहीं दिया जाएगा क्योंकि कैप्टन सलमान अली आगा, आकिब जावेद सख्त मुखालफत कर रहे हैं बाबर रिजवान की एज ए T20 में वापसी। उसकी बहुत सारी वजूहात भी हैं। दूसरे नंबर पर इन्होंने ये भी चीज़ वाज़े की है मोहसिन नकवी को कि हमें कम से कम ये सीरीज़ दे दें, अगर इसमें परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होती तो बेशक आप उसके बाद फैसला कर लें, बाबर को वापस ले आएं या रिजवान को, हम कुछ नहीं कहेंगे। बट यहाँ पर बहुत सारी और भी चीज़ें सामने आएंगी, उस पर भी टाइम आने पे बात करेंगे। टू द पॉइंट अगर बात करें तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और पाकिस्तान टीम में एक बड़े लेवल पर बहुत जल्द बड़ी तब्दीलियाँ भी आपको देखने को मिल सकती हैं।
جیسے سرفراز احمد کی انٹری ہونے والی ہے. اور اگر کوچ کی بات کریں تو یہاں پر جو نام اس وقت چل رہا ہے وہ چل رہا ہے مصباح الحق کا، بٹ ابھی 100% کنفرم نہیں ہے کہ اس مصباح کو بنایا جائے گا یا پھر نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب مصباح الحق کے قریبی ذرائع سے یہ چیز کنفرم کی گئی کہ کیا آپ دوبارہ پاکستان ٹیم کے کوچ بننے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا مجھے اس بارے میں کوئی خاص آئیڈیا نہیں ہے اور نہ ہی مجھ سے کسی نے ابھی تک کوئی بات کی ہے. تو یہاں پر ایک سوالیہ نشان مصباح الحق کی سلیکشن پہ بنتا ہے کہ مشکل ہے ان کو شاید کوچ بنایا جائے، کیونکہ ان کی بات شاید میڈیا میں کسی نے ایسے ہی چھوڑ دی ہو. اب یہاں پہ کچھ اور چیزیں بھی ڈسکس کرتے ہیں. سب سے پہلی جو مین چیز ہے وہ ہے یہاں پر پاکستان انڈیا جو ورلڈ کپ میں آمنے سامنے ہوتے ہیں اس پہ بڑی سخت تنقید کی ہے سابق آسٹریلین مائیکل ایتھرٹن نے کہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان کسی بھی آئی سی سی ایونٹ میں بھی میچ نہیں ہونا چاہیے. جب یہ آپس میں سیریز نہیں کھیلتے تو ان کا میچز بھی بائیکاٹ کریں. جب یہ کرکٹ میں سیاست لے کر آ چکے ہیں تو پھر پوری کرکٹ میں ان کو آؤٹ کریں، آپس میں ان کا کہیں بھی میچ نہ ہو. ادروائز کوئی اور یہاں پہ سولوشن نکال لے آئی سی سی، یا پھر آئی سی سی ان دونوں ٹیمز کی جس طرح باقی ملک سیریز کھیلتے ہیں ان کی بھی بائیلیٹرلی سیریز کرائی جائے. اس کے علاوہ دوستو یہاں پر محمد عامر کی بات کروں، عامر نے تو واضح ایک ویڈیو بیان میں بتا دیا ہے کہ وہ واپس پاکستان ٹیم میں نہیں آ رہے، لیکن اگر سرفراز احمد ایز اے چیف سلیکٹر بنتے ہیں تو ایک چیز ذہن میں رکھیے کہ عامر کم بیک کرے گا اور 110% محمد عامر کی واپسی پکی ہے. دوستو یہاں پر وراٹ کوہلی جو کہ بھارت کے سابق کپتان بھی ہیں، اوپنر بھی ہیں اور بہت ہی لیجنڈری کھلاڑیوں میں مانا جاتا ہے، ان کے حوالے سے ایک بیان سامنے آیا. انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کیونکہ ان کو ڈراپ کر دیا گیا تھا اور انہوں نے خود ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ میں نہ صرف کپتانی سے ریزائن کر رہا ہوں بلکہ میں آنے والے نئے ینگسٹرز کے لیے موقع بھی دے رہا ہوں کہ وہ آئیں اور آ کر کھیلیں. وہیں پر آپ کو پتہ ہے پھر جو پاکستان میں حالت ہے، انڈیا میں بھی کہیں نہ کہیں جا کے کپتانی کے لیے وہی چیز ہے. تو خیر اب یہاں پر پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان جو 2 ٹیسٹ میچ کھیلے جائیں گے ان میں 2 کھلاڑی عامر جمال اور فیصل کریم کو ریلیز کر دیا گیا ہے، ان کو اسکواڈ سے ڈراپ کر دیا گیا ہے. یہ ایک اور نیوز تھی. اس کے علاوہ دوستو کچھ اور کرکٹ کے حوالے سے آپ کو بتائیں جو کہ پاکستان اور انڈین وومنز کے ایک میچ ہو رہا تھا، آپ کو پتہ ہے آئی سی سی کی جانب سے، اور اس میں انڈیا جب بیٹنگ کر رہی تھی 247 رنز بنائی تو پاکستانی ٹیم اس وقت بولنگ کر رہی تھی. تو وہاں پر پاکستانی جو ہیں پلیئرز ہیں انہوں نے ایک سپرے کا استعمال کیا اور کچھ اشارہ کیا، تو جس پہ بہت زیادہ کنٹروورسی رہی میڈیا پہ کہ یہ کیوں کیا گیا اور کس وجہ سے کیا گیا. تاہم اس کی بعد میں ایک سپورٹس جرنلسٹ نے تصدیق کی کہ وہ دراصل کچھ موسم اس طرح کا تھا تو اس کے لیے ایک سپرے آیا تھا وہاں پر تو اس کو استعمال کیا گیا تھا. باقی اس میں کوئی ایکسٹرا چیز نہیں تھی کہ جس سے ہمیں کوئی اور بات کرنا پڑی. تو ویڈیو یہاں پر تقریباً اینڈ ہو چکی ہے. بہت ساری چیزیں کور کی ہیں، بہت ساری چیزیں مس بھی ہو چکی ہیں. اب ایک چیز تھامنیل پہ اگر میں نے کچھ لکھا ہے تو بھائی آپ کلک ہی نہیں کرتے جب تک تھامنیل پہ کچھ اس طرح نہ لکھا جائے. تو آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے کہ اگر پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان T20 سیریز جو ہے اس میں اوپنر بابر رضوان کو واپس لانا چاہیے یا پھر نہیں لانا چاہیے، یا پھر فخر اور سائم کے ساتھ جانا چاہیے، صاحبزادہ فرحان کے ساتھ جانا چاہیے، یا پھر کہیں نہ کہیں بابر اعظم کو اوپنر سیم ایوب یا پھر صاحبزادہ فرحان یا فخر زمان ان میں سے کسی ایک کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا چاہیے. اپنی رائے کے اظہار کامنٹس میں ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. اپنا بہت سے خیال رکھیں. مجھے دیجیے اجازت. ہمیشہ خوش رہیں. اللہ حافظ.